बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, ये वाक़या मिस्र की एक मस्जिद में पेश आया जहां इमाम साहब बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाकर बैठे थे। इलाके के 2-3 नौजवान उनसे मुलाकात और मशवरे के लिए भी आए हुए थे। ज़ोहर का वक्त होने में अभी 1.5 घंटा बाकी था कि एक जवान और आ गया। उसने भी इमाम साहब से कोई मसला दरियाफ्त करना था। इमाम साहब ने उसको जरा फासले पर इंतजार करने को कहा। ये नौजवान मस्जिद के दरवाजे पर इंतजार कर रहा था कि ऐसे में एक शराबी कुछ बुड़बुड़ाता हुआ मस्जिद में दाखिल हो रहा था। देखते ही देखते वो जूते पहने हुए मस्जिद में दाखिल होने लगा। ये नौजवान जल्दी से उठा और उस शराबी नौजवान को धक्के देकर मस्जिद से बाहर निकालने लगा, मगर शराबी नशे में धुत चीख चिल्ला रहा था कि मुझे मस्जिद में दाखिल होना है, मुझे इमाम के पीछे नमाज पढ़ना है। वो चीखो पुकार करके इमाम साहब को बुलाने लगा कि मुझे नमाज पढ़नी है, आप मुझे नमाज क्यों नहीं पढ़ा रहे। वो नौजवान शराबी को बार बार मस्जिद से बाहर धकेल रहा था, लेकिन वो बाहर जाने से इनकार करता रहा। इमाम साहब के दिल में ख्याल आया कि अल्लाह का एक बंदा चाहे नशे की हालत में ही सही, अगर अल्लाह ताला के हजूर अपनी पेशानी रखना चाहता है, उसके मस्जिद में आने के इस शौक की वजह से क्या अजब अल्लाह ताला उसको इस गंदगी से निकाल दे। साथ बैठे लोगों से माजरत करके इमाम साहब दरवाजे पर पहुंचे। अपने हाथों से शराबी के जूते उतारे, उसे वजू खाना लेके गए, वजू करवाया। मुकम्मल वजू करवाने के बाद अपने हाथों से पकड़कर उसे लेकर आए और अपनी दाहिनी तरफ खड़ा करके बिला वक्त ही नमाज की नीयत बांध ली। खुश इल्हानी से सूरह फातिहा पढ़नी शुरू की। मिस्र का रहने वाला वो शराबी चूंकि अरबी था, सूरह फातिहा की किरात पर उस पर रिक्कत तारी हो गई। इमाम साहब ने सूरह फातिहा के बाद सूरह जुमर की आयत नंबर 53 तिलावत फरमाई, जिसका तर्जुमा था कि ऐ मेरे बंदे जो अपने ऊपर ज्यादतियां कर चुके हो, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, बेशक अल्लाह सारे गुनाह माफ कर देगा, बेशक वो बड़ा गफूर है, बड़ा रहीम है। इस आयत के पढ़ने के बाद इमाम ने रुकू और सजदा किया। दूसरी रकत में अलहम शरीफ की आयत पढ़कर उसी तरह तिलावत की। रुकू व सुजूद हुए। फिर इमाम साहब ने दाहिनी जानिब सलाम फेरा तो देखा शराबी सजदे में से उठा ही नहीं। उन्होंने उसको हिलाने की कोशिश की तो वो एक तरफ लुढ़क गया और अपने खालिक हकीकी से सजदे ही में जा मिला। ये इमाम साहब का जज्बा शफकत और नियाबत नबूवत का दावती शऊर था कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को ताज़ा करते हुए एक शराबी के नशे की हालत में अपने रब के हजूर सजदा रेजी की ख्वाहिश की लाज रखी। उसे शराबी समझकर नौजवान की तरह धक्का देने की बजाय उसके दिल में ख्याल आया कि मैं दाई हूँ, दावत देने वाला हूँ, और दाई की हैसियत एक तबीब की मानद होती है। तबीब का मनसब ये है कि आखिरी दर्जे के मर्ज में भी मुब्तला मरीज के साथ शफकत करे। इमाम साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जज्बा दावत व तबलीग को ही फॉलो करते हुए उस शराबी को नमाज पढ़ाई, उसे तौबा करने का मौका दिया और अल्लाह ताला को उसकी तौबा इस कदर पसंद आई कि उसे कबूल कर लिया गया। अगर उम्मत मुसलमा का हर फर्द, जिसे अल्लाह ताला ने खैरुल उम्मत का अजीम लक़ब देकर नियाबत नबूवत के इस मनसब पर फाइज फरमाया है, इस्लाम और मुसलमानों से नफरत के नशे में धुत लोगों को मरीज जानकर शफकत के साथ उन लोगों को अल्लाह के हजूर सजदा रेज करने के लालच में उनका हक अदा करें, तो न जाने कितने करोड़ हा करोड़ लोग ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह का नारा लगाकर सजदे में जान देने के लिए तैयार हैं। काश के हम अपना मनसब समझते, काश के हम ये जान सकते कि अल्लाह ताला की रहमत उसके गजब पर हावी है। सही मुस्लिम में हजरत अबू सईद खदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहली उम्मतों में एक शख्स था कि जिसने 99 कत्ल किए थे। उसने पूछा कि जमीन के लोगों में सबसे ज्यादा आलिम कौन है। लोगों ने एक राहिब के बारे में बताया। वो उसके पास गया और कहा कि उसने 99 कत्ल किए हैं, क्या उसके लिए तौबा है? राहिब ने कहा कि नहीं, तेरी तौबा कबूल नहीं होगी। तो गुस्से के आलम में उसने राहिब को भी मार डाला और यूं 100 कत्ल पूरे कर लिए। फिर उसने लोगों से पूछा कि जमीन में सबसे बड़ा आलिम कौन है। लोगों ने एक आलिम के बारे में बताया तो वो उनके पास चला गया और पूछने लगा कि उसने 100 कत्ल किए हैं, क्या उसके लिए तौबा है? वो बोला कि हाँ है। और तौबा करने से तुझे कौन सी चीज रोकती है? तू फलां मुल्क में चला जा, वहाँ पर कुछ लोग हैं जो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, तू भी जाकर उनके साथ इबादत कर। फिर वो उस मुल्क की जानिब चल पड़ा। जब आधा सफर तय कर लिया तो उसको मौत आ गई।
اب عذاب کے فرشتوں اور رحمت کے فرشتوں میں جھگڑا ہوا۔ رحمت کے فرشتوں نے کہا کہ یہ اللہ تعالیٰ سے صدق کے دل سے توبہ کر کے اللہ کی جانب متوجہ ہو رہا تھا، اور عذاب کے فرشتوں نے کہا کہ اس نے کوئی نیکی نہیں کی۔ آخر میں ایک فرشتہ ایک آدمی کی صورت بن کر آیا اور انہوں نے اس کو فیصلہ کرنے کے لیے مقرر کیا۔ اس نے کہا کہ دونوں جانب کی زمین کو ناپو، وہ جس ملک کے قریب ہو وہ وہیں رہے۔ انہوں نے زمین کو ناپا تو انہوں نے اس زمین کو قریب پایا جس کا اس نے ارادہ کیا تھا، بس رحمت کے فرشتے اس کو لے گئے۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ ہم سے یہ بھی بیان ہوا کہ جب وہ مرنے لگا تو وہ اپنے سینے کے بل آگے کی جانب بڑھا تاکہ اس ملک سے نزدیک ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ اس کی ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس جانب کی زمین کو حکم دیا کہ وہ سکڑ جائے۔ چنانچہ جب اس زمین کی پیمائش کی گئی تو وہ اس ملک کی جانب قریب پایا گیا اور اسے رحمت کے فرشتے لے گئے۔ اسی طرح توبہ اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے متعلق حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کردہ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ ایک آدمی کی موت کا جب وقت آیا تو وہ اپنی زندگی سے اس قدر مایوس ہو گیا، اس نے اپنے اہل و عیال کو وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں تو میرے لیے بہت سا ایندھن اکٹھا کر کے مجھے آگ لگانا اور مجھے جلا دینا۔ جب آگ میرے گوشت کو جلا کر میری ہڈیوں تک پہنچ جائے تو میرے جسم کو لے کر پیس ڈالنا، تو پھر کسی گرم ترین دن میں یا پھر کسی دن اگر تیز ہوا چلے تو میری راکھ کو دریا میں ڈال دینا۔ پس اس کے لواحقین نے اس کی وصیت پر عمل کیا، مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے اجزاء کو جمع کیا۔ زمین کو حکم دیا کہ جو ذرات تیرے اندر ہیں وہ واپس کرو، پھر ان اجزاء کو جمع ہونے کا حکم دیا تو وہ شخص صحیح سلامت ہو کر کھڑا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تجھے اس وصیت پر کس چیز نے مجبور کیا؟ اس نے عرض کیا کہ اے رب، تیرے خوف نے۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی نیت، اس کا رب سے ڈرنا اس قدر پسند آیا کہ وہیں اس کو بخش ڈالا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مسلمان کو پتا ہوتا کہ اللہ کے پاس کس قدر سزا ہے تو کوئی بھی اس کی جنت کی امید نہ رکھتا، اور اگر کافر کو پتا ہوتا کہ اللہ کے پاس کس قدر رحمت ہے تو کافر بھی اس کی جنت سے نا امید نہ ہوتا۔ دوستو، اسلامی تاریخ ایسے بے شمار واقعات سے بھری پڑی ہے کہ جب کسی شخص کی زندگی گناہوں میں گزری، اس نے جب کوئی گناہ عظیم کیا ہوا تھا، لیکن جب وہ سچے دل سے اللہ سے توبہ کر کے اللہ کی جانب پلٹا، اللہ تعالیٰ نے اسے قبول کر لیا۔ ایک بہت بڑی مثال حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ہے کہ جنہوں نے غزوہ احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ترین چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی وحشی کی جانب اسلام کی دعوت بھیجی تو وحشی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب ایک مکتوب بھیجا جس میں لکھا تھا کہ آپ مجھے اپنے دین کی طرف کیسے بلا سکتے ہیں، حالانکہ آپ تو کہتے ہیں کہ جس نے قتل کیا یا شرک کیا یا زنا کیا تو وہ عذاب پائے گا اور اس کے عذاب میں اضافہ کیا جائے گا، اور میں یہ تمام کام کر چکا ہوں۔ اکثر مفسرین قرآن کہتے ہیں کہ اس پر اللہ تعالیٰ نے وہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ جس کا مفہوم ہے کہ اے میرے بندوں کہ جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہ بخش دیتا ہے، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ ہم نے جتنے بھی واقعات، جتنے بھی احادیث اور آیات مبارکہ پہنچائی ہیں، اس کا محض ایک ہی مقصد تھا کہ ہم سب اپنی زندگیوں پر نظر دوڑائیں، اپنا انالیسز کریں۔ اگر ہمیں احساس ہو کہ ہم غلط طرز زندگی جی رہے ہیں، ایک سیکنڈ بھی نہ لگائیں اور اللہ کی جانب لوٹ چلیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل علم کی بات سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔